شوف كيف سوي هذا قرد، سوي هذا رياضة. هو سوي رياضة دحين. شوف كيف هذا دحين، هذا روح بيت عروسة، هذا يبغى روح بيت عريس. هذا شوف قرد، شوف كيف، شوف هذا دحين سوي رياضة. पागल कर दिता सोहरिया ने, आए हाय तवीत कर दिते। सोहरिया कोलो रोटी मंगी, मारा डंडा, उन्होंने लक तोड़ दी मुंडे दी, हस्पताल मुंडा जा रहा लंगड़ा हो गया। चुप चुप दहन सारा हादा वाहिद रजूल सार मुंडा सोहरिया नाल झगड़ा करन जा रहा डंडा चक के। दहन एमसी मां वसाया, एमसी बेद दवा अरीस, एमसी बेद तो छड़ा ते किन्ना राजी होगा बेद अरूसा। لما يبغى عروسة سوي زي كذا، سوي فرحان. سلام कर, شوف سلم عليك.